दाता दरबार पे अब 120 रुपए रेट हो गया जूतियों के जोड़े का। कल तक बाबे हिफाजत करते थे और चोर अंधे हो जाते थे। अभी रुको, अभी ठहरो। ये है वो गांव जहां अब तक कोई चोरी नहीं हुई। जो भी चोर यहां चोरी करने आता है वो अंधा हो जाता है। अब तक कितने चोर इस गांव में अंधे हो चुके हैं, देखिए इस वीडियो में। कोई लक्का नहीं लिया सकते सो, कोई झाड़ू नहीं लिया सकते सो, इथों कोई चीज आगे पीछे नहीं हो सकती किसी दिन। नहीं हो सकती। इस गांव की खास बात आपको ये भी दिखाता हूँ कि आप अगर पीछे देख सकें तो दरवाजे नहीं है, ऐसे ओपन माहौल है, कोई खौफ नहीं है, कोई डर नहीं है किसी चोर। कहते ने कि इत्थे चोरी नहीं होंदी, बंदा अन्ना हो जांदा है, कोई बाबे दी करामत है। आप बाबा दी रहमते थेगे, आप बाबा दी रहमते थेगे। अल्लाह कई फरमाता है, मन आदाली वलियन फ़क़द आज़नतु बिल हर्ब, जिसने मेरे वली से अदावत रखी उससे मेरा ऐलान जंग है। जब अल्लाह करीम ऐलान जंग फरमाएगा तो वो शख्स ज़लील और रुस्वा होगा। कहता है कि चोर अंधे हो जाते हैं तो बाबों की करामत अब नज़र क्यों नहीं आ रही? अब तो कैमरा आ गया ना, अब करामतें नज़र नहीं आएंगी। अब आप देख रहे हैं गांव है जिसमें कोई चोरी नहीं होती। अब मिर्ज़ा साहब आप कैमरा ले जाएं और आप इसको गलत साबित करें, रात को भैंसें चोरी करें और सुबह फिर आपने एकेडमी के सामने आपने वीडियो बनानी है कि देखें रात को मैं ये 40 भैंसें चोरी करके आया हूँ। और ज़ाहिर वहाँ आपने जाना है, वहाँ दिखाना है कि ये फ़लाँ गाँव है और ये सारा तरीक़ेकार है और ये मैं चोरी करके जा रहा हूँ। सुबह आपने एकेडमी के सामने जो है ना वो फिर वीडियो बनानी है कि देखो जी मैं अंधा नहीं हुआ। आपने पूरी दुनिया को दिखाना है, या फिर आप पूरी दुनिया को देखने के लायक नहीं रहेंगे क्योंकि उस वली की करामत होगी। और ये किस जगह गांव है ये भी आप ज़रा देख लें ताकि मिर्ज़ा साहब को तसल्ली हो जाए, और ये जगह कौन सी है ये भी ज़रा देख लें ताकि मिर्ज़ा साहब के लिए आसानी हो जाए और फिर ये सोशल एक्सपेरिमेंट करें। नाज़रीन, मैं हूं काका रिपोर्टर, आप देख रहे हैं न्यू प्लस। नाज़रीन, आज आपको ऐसा गांव दिखाने जा रहा हूं जिधर जो भी चोर चोरी करने आता है अंधा हो जाता है। आज तक इस गांव में चोरी नहीं हुई। जी हां, ये है वो गांव जिसका नाम रंगीलपुर है, जो कि लाहौर से तकरीबन 100 किलोमीटर दूर वाक़या है। ओकाड़ा रोड के ऊपर ये गांव जो है वो मौजूद है। कितने 100 साल हो चुके हैं। ये गांव के लोगों का कहना है कि आज तक यहाँ पे एक भी चोरी नहीं हुई। चोर जो भी चीज़ उठा के जाने लगता है अंधा हो जाता है। रंगीलपुर गांव है, लाहौर से तकरीबन 100 किलोमीटर की दूरी पर है, ओकाड़ा रोड पे है। मिर्ज़ा साहब आप सुबह पहुंच जाएं, बल्कि ये तैयारी करें कल से, और अगले हफ्ते जो है वो आप रात को चोरी करने निकले, अपने साथियों के साथ जाएं, भैंसें वहाँ से उठा के लाएं और फिर आप सुबह को वीडियो बना के लोगों को दिखाएं। जनाब अली कोई करामत नहीं है, मैं करामात को नहीं मानता। अब चूँकि कैमरा आ गया अब कोई करामत नहीं। या तो पूरी दुनिया को आप ये बात दिखाएं या फिर आप पूरी दुनिया को देखने के लायक नहीं रहेंगे, क्योंकि पूरा गाँव कह रहा कि ये उनकी करामत है, बाबा रहमत है, उनकी करामत है कि यहाँ चोरी नहीं होती। तो इसको अल्लाह ने कैसे जलील किया। अल्लाह तबारक व तआला के वलियों की करामात हैं, क़यामत तक करामात जारी रहेंगे। अब ये सवाल कि मक्के मदीने में चोरी होती है और वहाँ कोई अंधा नहीं होता, ये भी किसी ने नीचे कमेंट किया और उस वीडियो का लिंक मैं आपको दे दूँगा। और ये इसका जवाब के दाता दरबार पर चोरी हो जाती है। अहले इल्म का मौक़िफ़ है कि किसी वली से कोई करामत का ज़हूर हो तो लाजमी नहीं है कि दूसरे वली से भी उसी करामत का ज़हूर हो। उस गांव में इस करामत का ज़हूर है तो लाजमी नहीं है कि दाता दरबार पर इस करामत का ज़हूर हो। ये अहले सुन्नत का और अहले इल्म का मौक़िफ़ है। और मिर्ज़ा का मौक़िफ़ ये है कि नहीं, अगर आप मानते हैं कि ये करामतें आप करके दिखाएँ, आप करके दिखाएँ, तो पहली तो हम इसको फकी देंगे कि इब्न जोज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने, इब्न अब्दुल बर रहमतुल्लाह अलैह ने और दीगर मुहद्दिसीन ने और वहाबी आलिम ने ये लिखा है। इसके अलावा बहुत सारे मुहद्दिसीन और वहाबी आलिम ने लिखा है कि अबू मुस्लिम खौलानी, ये बहुत बड़े अल्लाह के वली थे, प्यारे थे, ताबई थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में उनको काफिर ने आग में डाला, अल्लाह ने उसको बचा लिया। जब वो मदीने में आए, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि मुसाफिर है। आपने पूछा कैसे हो, तो उन्होंने जब बताया कि मैं अबू मुस्लिम खौलानी हूँ, तो आपने उसका माथा चूमा, गले लगाया और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला के पास ले गया और कहा कि अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने मुझे ज़िंदगी में इसकी ज़ियारत कराई है। इसके साथ वही मामला पेश आया है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ मामला पेश आया। क्या इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल रहे थे तो अल्लाह ने बचा लिया, इसको भी काफिर ने आग में डाला, अल्लाह ने इसको बचा लिया। और ये सही वाक़या है और तवातुर से ये वाक़या है, बहुत सारे मुहद्दिसीन ने इसको नकल किया है। अब मिर्ज़ा साहब एकेडमी के बाहर 18 मई को आपको आग लगाई जाएगी। आप चैलेंज कबूल कर लें
چونکہ آپ کہتے ہیں کہ جو بھی کرامت آپ مانیں گے تو اس کو کر کے دکھائیں، تو آپ کے لیے آگ لگائی جائے گی، آپ قبول کریں، جب آپ قبول کریں گے تو ہم سارا انتظام کریں گے، پھر آپ کو آگ میں ڈالا جائے گا۔ آگ میں اگر آپ بچ گئے تو آپ کے لیے کرامت ہے، نہیں بچے تو کتے کی موت مریں گے، کیونکہ آپ کہتے ہیں نا اگر کسی کرامت کو مانتے ہیں تو کر کے دکھائیں، تو آپ اس کو مانتے ہیں نا، کہ نہیں میں اس کو نہیں مانتا، بھاگ جائے گا۔ اچھا، پھر آپ کے سامنے قرآن پاک ہے، اور قرآن پاک کے نیچے مشکوٰۃ المصابیح کی 3 جلد ہے، جس میں باب الکرامات ہے کہ کرامتوں کا بیان۔ اس میں پہلی حدیث بخاری سے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس 2 صحابی آئے، بات کی، جب جانے لگے تو اندھیری رات تھی، ان کے پاس کوئی روشنی کا انتظام نہیں تھا، تو ایک کی لاٹھی روشن ہو گئی۔ جب ایسی جگہ پہنچے جہاں مخالف سمت پہ جانا تھا دونوں نے، تو دونوں کی لاٹھیاں روشن ہو گئی، اپنے گھر پہنچ گئے۔ اب مجھے آپ بتائیں کہ آپ کی لاٹھی کب روشن ہوگی؟ ہم اس دن آئیں گے جس دن جہلم میں بجلی بند ہوگی، بلکہ ہم آ جائیں گے، آپ اس کو مان لیں، یہ چیلنج بھی، ہم جہلم میں آئیں گے جس دن جہلم میں بجلی بند ہوگی تو آپ کو ڈنڈا پکڑائیں گے۔ چلیں بھی مرزا صاحب، آپ نے جہلم اکیڈمی جانا ہے، اور ہم بھی اپنے پاس 2 ڈنڈے رکھیں گے۔ وہاں جہلم میں جہاں آپ رہتے ہیں نا، وہاں ساتھ ہی مفتی حسن رضا الدرم صاحب رہتے ہیں، تو ان کو ساتھ ہم لے لیں گے، ایک ڈنڈا میرے پاس ہوگا، ایک ڈنڈا ان کے پاس ہوگا، اور ایک احسن حافظ صاحب احسن ہے، ان کے پاس ڈنڈا ہوگا، اس کو مرچیں لگی ہوئی ہوں گی، ٹھیک ہے، وہ میں آپ کو بتاؤں کیوں لگی ہوں گی۔ آپ کو ڈنڈا دیں گے کہ چل آپ چلیں جہلم اکیڈمی میں جو آپ کی ہے، وہاں تک چونکہ بجلی نہیں ہے، اندھیری ہے، وہاں تک آپ کا ڈنڈا روشن ہونا چاہیے تھا، کیونکہ آپ مانتے ہیں کہ اگر کوئی کرامت مانے تو وہ کرامت کر کے دکھائے، تو وہ ڈنڈا روشن ہونا چاہیے۔ اگر ڈنڈا روشن نہیں ہوا تو ہم دونوں نے تیرے اوپر ڈنڈے برسانے ہیں، اور تیری چیخیں پوری جہلم میں جانی ہیں، اور ڈنڈے برسا کے پھر حافظ احسن صاحب ڈنڈا چڑھائیں گے تمہیں، تاکہ تمہیں تسلی ہو کہ جو اہل حق اور اہل سنت کے راستے سے ہٹتا ہے اس کے ساتھ ایسا ہوتا ہے۔ کیونکہ اہل علم کا نظریہ یہ ہے، یہ لازمی نہیں ہے کہ ایک جگہ کرامت کا ظہور ہو تو دوسری جگہ بھی کرامت کا ظہور ہو، ایسا نہیں ہو، چونکہ یہ تم کر رہے ہو، تم کہہ رہے ہو، تو پہلے ہم ٹیسٹ تم پر کریں گے۔ چند مثالیں میں آپ کو دوستوں دیتا ہوں کہ یہ لازمی نہیں ہے کہ ایک جگہ کرامت کا ظہور ہو تو وہی کرامت کا ظہور دوسری جگہ بھی ہو۔ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صاحب یہی بخاری میں ہے کہ آپ علیہ السلام کے پاس ہو کے جب چلے گئے تو ان کے سامنے چراغ روشن ہو گیا، بخاری میں۔ اور دوسری طرف حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ نبی علیہ السلام جب نماز پڑھتے تھے، تہجد پڑھتے تھے، تو جب آپ سجدے کو جاتے تھے تو آپ ٹٹول لیا کرتے تھے میرے پاؤں کو، میں پاؤں ہٹا لیتی تھی، پھر آپ علیہ السلام سجدہ کرتے تھے، اس لیے کہ آپ علیہ السلام اندھیری میں نماز پڑھتے تھے، ان دنوں چراغ نہیں ہوتا تھا، نبی علیہ السلام کے پاس چراغ نہیں ہے، آپ اندھیرے میں نماز پڑھیں، جبکہ دوسری طرف صحابی جا رہے ہیں اور ان کے سامنے چراغ جل رہا ہے، تو پتہ چلا کہ لازمی نہیں ہے کہ ایک جگہ کرامت کا ظہور ہو تو دوسری طرف نبی علیہ السلام کے بھی معجزہ کا ظہور۔ اچھا، اور آگے میں آپ کو بتاتا ہوں، بخاری میں حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قید میں تھے تو آپ کے ہاتھ میں انگوروں کا گچھا ہوتا تھا، جبکہ موسم انگوروں کا نہیں ہوتا تھا، یہ بخاری میں۔ دوسری طرف حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچے پیاسے شہید ہو گئے، وہاں کوئی انگور نہیں آئے، تو ایک طرف اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی کے ہاتھ کرامت کا ظہور ہو رہا ہے اور دوسری طرف نہیں ہو رہا۔ اور ایک اور مثال آپ کو دیتا ہوں، بخاری میں حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ جب شہید ہوئے تو کفار آپ کا مصلح کرنے کے لیے آئے، آپ کے جسم کے حصے کاٹنے کے لیے آئے، تو اللہ نے ایسی کرامت دکھائی کہ بھیڑیں انہوں نے ان کی لاش کو گھیر لیا اور وہ مصلح نہ کر سکے، کرامت کا ظہور ہوا۔ دوسری طرف حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوتے ہیں تو کرامت کا ظہور نہیں ہوتا۔ تو یہ اہل سنت کا عقیدہ ہے، اہل علم کا عقیدہ ہے کہ لازمی نہیں ہے کہ ایک جگہ کرامت کا ظہور ہو تو دوسری جگہ بھی کرامت کا ظہور ایسا ہی ہو، یہ نہیں ہے۔ تو آپ کہتے ہیں کہ ہاں جناب کر کے دکھائیں، تو پہلے ہم آپ کو ڈنڈا چڑھائیں گے۔ بخاری مسلم میں کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ سے کرامت کا ظہور ہوا، ڈنڈے روشن ہو گئے، آپ کا بھی ڈنڈا روشن ہونا چاہیے۔ اگر نہیں ہوا تو حافظ احسن جو جہلم میں رہتے ہیں انہوں نے مرچی والا ڈنڈا تجھے چڑھانا ہے، کیونکہ تیرا نظریہ ہے کر کے دکھاؤ، آپ نے کر کے دکھانا ہے، یہ 18 تاریخ کا چیلنج آپ نے قبول کرنا ہے، ورنہ تم اس صدی کے سب سے بڑے جھوٹے، مکار اور دجال کہلواؤ گے۔ حق پر ہو تو آپ چیلنج قبول کر لو، کرے گا یہ قبول؟ آپ دوستوں نے کمنٹ ضرور کرنا ہے کہ قبول کرے گا یہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔